अस्सलाम वालेकुम। एक प्यारी सी कहानी आप सब के लिए जिसका नाम है समझदारी। राइटर लुबना आसिफ। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। तो फिर चलते हैं कहानी की तरफ। अहमर के दोस्त के बेटे की सालगिरह की तकरीब से वापसी में बच्चे बहुत ही खुश थे, क्योंकि सालगिरह में बच्चों की दिलचस्पी के तमाम इंतज़ामात थे। गेम्स, मैजिक शो, गिफ्ट हैम्पर, बच्चों की तो समझो ईद ही हो गई। घर आकर भी अपने गिफ्ट खोलकर दिखा रहे थे। इतना अच्छा और कीमती सामान डला हुआ था हर गिफ्ट हैम्पर में, चाहे वो खाने का हो या कोई खिलौना। देखे ना अहमर, आप बिला फजूल मना कर रहे थे, बच्चों ने कितना एंजॉय किया। इतने में छोटी अनुषा कहने लगी, मम्मा आप मेरी सालगिरह भी ऐसी ही कीजिएगा। हाँ हाँ बेटा ज़रूर। नौरीन, मैं इसलिए मना करता हूँ कि बच्चे ऐसी जगहों पर जाकर मुवाजना करते हैं, बच्चे भी ना समझ जाएं। हम तो समझदार हैं ना, अभी तो हम अपनी जेब के हिसाब से बच्चों की सालगिरह जैसे चाहते हैं मनाते हैं, बच्चे खुश हो जाते हैं। और हाँ, बच्चों से झूठे वादे ना किया करो, हम कर सकते हैं ऐसी सालगिरह। मेरे दोस्त का अपना बिजनेस है, वो कर सकता है ऐसी सालगिरह, हम ना भी जाते जब भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता था इसे, लेकिन तुम्हारी ज़िद। अहमर से बहस में जीतना नौरीन के बस में नहीं था, इसलिए खामोश हो गई, लेकिन दिल ही दिल में अनुषा की सालगिरह का प्रोग्राम बनाने लगी। नौरीन ने जहन बनाना शुरू किया कि किस तरह घर में अनुषा की अच्छी सी सालगिरह मनाई जा सकती है। सबसे पहले नौरीन ने कमेटी वाली से बात की कि इसे 1 महीने पहले ये मिल जाए। मई में मिलने वाली 50,000 की बीसी अप्रैल में मिल जाए। जिसका नंबर था वो खातून माननी तो नहीं, मगर फिर उन्हें मना ही लिया। कमेटी वाली ने भी हामी भर ली। अब तो नौरीन ने मनसूबाबंदी शुरू कर दी कि किस तरह एक अच्छी सी सालगिरह मनाई जा सकती है। दिन जूं जूं करीब आ रहे थे, चीज़ों में इजाफा ही होता जा रहा था। बच्चे भी एक्साइटेड थे। अहमद ने शुरू में तो बहुत समझाया कि ये फजूल खर्ची है, कमेटी निकलेगी तो किचन के कैबिनेट वगैरह बनवा लेना। अरे पूरे थोड़ी खर्च होंगे, 1-2 महीने थोड़ी बचत करके किचन के कैबिनेट बनवा लूँगी, आप परेशान ना हो। अहमद ने नौरीन की ज़िद देखते हुए खामोशी इख्तियार कर ली। नौरीन ने बच्चों के ननियाल ददियाल को दावत भी दे दी। कुल को मिलाकर 35 के करीब अफराद हो रहे थे। जिसको छोड़ते वो बुरा मानता। नौरीन के बहन भाई, माँ बाप और अहमद के घर वाले, भाभी भाई, बच्चे, दोनों नंदे, इतने लोगों का खाना घर में पकना तो मुश्किल था। खैर बाहर से आर्डर दे दिया। अहमद ने कौरमा और बिरयानी बाहर से बनवा ली थी। घर में नौरीन ने स्पगेटी और बर्गर बनाने का सोचा। इसके अलावा रायता, सलाद भी छत पर इंतज़ाम किया गया। डेकोरेशन भी अच्छा खासा महंगा पड़ रहा था। अब तो इज़्ज़त का मसला था। नौरीन भी डेकोरेशन और खाने का बिल सुनकर परेशान हुई, लेकिन अपनी परेशानी कहकर अहमद को बातें बताने का मौका नहीं देना चाहती थी, इसलिए चुप रही। अनुषा को बारबी डॉल बहुत पसंद थी, इसलिए नौरीन बहुत प्यारी बारबी डॉल वाली फ़्रॉक लाई, पिंक कलर की। फिर केक का भी ऑर्डर बारबी डॉल का ही दिया। अब सजावट का सोचा और सामान पता किया तो होश उड़ गए। ऑनलाइन सर्च करने पर एक बड़े मुनासिब से पैकेज में गुब्बारे और सजावट करने के लिए एक लड़का ढूंढ ही लिया। वो यही काम करता था। खैर अब बारी गिफ्ट हैम्पर की आई। बच्चों की तादाद भी ज़्यादा थी। खैर नौरीन ने हिम्मत नहीं हारी। सब चीज़ों के पैसे लिफाफे में डाल डाल कर रखे कि अहमद का मूड ख़राब ना हो। फिर मार्केट जाकर बिस्किट, टॉफ़ियाँ, छोटे टॉय लाकर बच्चों के गिफ्ट हैम्पर बनाए। पैसों का तो पता ही नहीं चल रहा था कि कहाँ जा रहे हैं। बच्चे भी बहुत खुश थे। पिंक तक थीम थी। सबको बोल भी दिया कि थीम पिंक कलर की है। सबको बोल भी दिया कि पिंक कलर का ड्रेस हो तो ज़रूर पहनना। ज़्यादा ज़ोर देना मुनासिब नहीं समझा। सब तैयारियां तकरीबन मुकम्मल ही थीं। अहमद के लिए भी नौरीन पिंक शर्ट लाई ताकि तस्वीरें ज़रा अच्छी सी आएँ। ईद का पिंक और पर्पल सूट कब से रखा था, पहनने में ही नहीं आ रहा था। सालगिरह की सुबह से घर में अफरा तफरी थी। मासी को भी सवेरे बुलाया गया। घर की सफाई, बर्तनों की धुलाई, सेटिंग करते करते दोपहर हो गई। डेकोरेशन वाला भी आ गया। उजलत में खाना खाकर अहमद तो छत पर चले गए। जल्दी जल्दी नौरीन ने बच्चों को सुलाया ताकि शाम में फ़्रेश हों। सलाद, रायता, बर्गर, काम करते करते नौरीन थक कर चूर चूर हो गई। लेकिन बच्चों की खुशी और मेहमानों के आने का भी टाइम हो रहा था। जल्दी से तैयार हुई और अहमद और बच्चों के भी कपड़े निकाल कर ऊपर का चक्कर लगाया। नौरीन की सारी थकन उतर गई। गुब्बारे और डेकोरेशन इतनी ज़बरदस्त थी कि दिल खुश हो गया। अहमद भी अब कुछ खुश ही लग रहे थे। इसी घर मासी घर जा रही थी। बाजी अब थोड़ी देर से आऊँगी कि खाने के बर्तन वगैरह धो सकूँ। हाँ अरे बतूल, अपने बच्चों को भी ले आना ना। नहीं बाजी,
میرے بچے ایسی سالگرہ دیکھیں گے تو میرے لیے پریشانی ہو جائے گی. ابھی تو میں کیک لے جاتی ہوں تو وہ خوش ہو جاتے ہیں. میں اتنا کچھ نہیں کر سکتی. چلو جیسے تمہاری مرضی. بحث کا بالکل ٹائم نہیں تھا. نورین ماسی کو رخصت کر کے واپس آئی تو احمر نے کہا، نورین ایک بات کہوں؟ تم سے سمجھدار تو تمہاری ماسی ہے. آپ کو تو میرے علاوہ سب ہی سمجھدار لگتے ہیں. پھر نورین اپنی بچوں کی تصویریں کھینچنے لگی. احمر کو بھی اپنے ساتھ شامل کر لیا. مہمانوں کی آمد نے سالگرہ میں 4 چاند لگا دیے. ہر طرف ہیپی برتھ ڈے کا شور سنائی دے رہا تھا. کیک بھی بڑا شاندار بنا تھا. پیاری سی گڑیا باربی والا. کیک، کھانا سب ماشاءاللہ شاندار. اتنی اچھی سالگرہ ہوئی کہ نورین تو خوشی سے پھولے نہیں سما رہی تھی. سب انتظامات، کیک، ڈریس کی تعریفیں کرتے نہ تھک رہے تھے. احمر بھی اپنے گھر والوں، سسرال والوں کے درمیان بیٹھے مسکرا کر باتیں کر رہے تھے. نورین تو خوشی سے پھولے نہیں سما رہی تھی. بچے کھیل کود میں مگن تھے. رات گئے سب رخصت ہو گئے. سمیٹا سمیٹی کرتے آدھا کام صبح پر چھوڑا اور بچوں کے ساتھ گفٹ کھولنے بیٹھی تو بچے کچھ بجھے بجھے سے لگے. ایک ایک کر کے سارے گفٹ کھولے لیکن بچوں کے چہرے پر خوشی کے آثار ویسے نظر نہیں آ رہے تھے جیسی نورین توقع کر رہی تھی. ماما، انوشا کہنے لگی، ہم بابا کے دوست کی بیٹی کی سالگرہ میں گئے تھے تو ان کے ماموں نے کتنا پیارا ڈال ہاؤس دیا تھا. وہ کتنا اچھا تھا. میرے گفٹ میں تو اتنا چھوٹا ڈال ہاؤس نکلا اور اتنے تھوڑے سے گفٹ ہیں. زین بھی کہنے لگا، اور کیا ماما، آپ نے تو اتنی کم چیزیں ڈالی تھی گفٹ ہیمپر میں. مجھے تو بالکل پسند نہیں آئی. ان کے ہاں کتنے سارے جنک فوڈ تھے. آپ نے تو بس برگر اور اسپیگٹی ہی رکھی. ماما، ہماری سالگرہ میں تو میجک شو بھی نہیں تھا. زین اور انوشا اپنی سالگرہ کا موازنہ ہر چیز سے کر رہے تھے اور نورین صدمے سے پریشان بیٹھی احمر کی بات پر غور کرنے لگی. احمر صحیح کہہ رہے تھے کہ ایسی جگہوں پر بچے جا کر موازنہ کرتے ہیں. احمر نے کہا بھی تھا کہ ہم بچوں کو اچھی سی جگہ گھما پھرا کر جنک فوڈ کھلا دیتے ہیں اور ان کی پسند کا گفٹ دلا دینا. لیکن نورین نے احمر کی ایک نہ چلنے دی. اور جن بچوں کی خاطر نورین نے اتنا سب کچھ کیا وہ اب بھی خوش نہیں ہوئے. کیا حاصل ہوا؟ ابھی تو کمیٹی بھی کافی مہینوں کی باقی تھی. پیسے بھی سارے خرچ ہو گئے. کیبنٹ بدلوانے کے لیے بہت انتظار کرنا پڑے گا. دل دکھ سے بھر گیا. لیکن خوش دلی سے بچوں کو نائٹ سوٹ پہناتے ہوئے سلایا لٹایا اور اپنے کمرے میں آ گئی. احمد نے نورین کا چہرہ اترا دیکھا تو پوچھ ہی بیٹھا. نورین تو بھری بیٹھی تھی. اپنے ہم سفر سے سب کچھ کہہ دیا یہ سوچے بغیر کہ احمد تو شروع سے سالگرہ کے خلاف تھے. لیکن احمد نے نورین کی حالت دیکھتے ہوئے اسے اس کی غلطی بتانے کے بجائے بس اتنا ہی کہا، نورین تمہیں یاد ہے آج بطول ماسی نے تم سے کیا کہا تھا جب تم نے اسے بچوں کی سالگرہ میں لانے کے لیے کہا تھا؟ ہاں یہی کہہ رہی تھی کہ ہم ایسی سالگرہ نہیں کر سکتے. میں کیک لے جاتی ہوں تو میرے بچے خوش ہو جاتے ہیں. میں تمہیں یہی بات تو سمجھانا چاہتا تھا کہ بچے ناسمجھ ہوتے ہیں. ہم تو سمجھدار ہیں نا. ہمیں اپنی چادر دیکھ کر پاؤں پھیلانا چاہیے. دوسروں کی چیزیں دیکھ کر ان جیسا کرنے کی کوشش ہمیں پریشان کر دے گی. ہمیں اپنی دنیا میں بچوں کو اپنے طریقے سے خوش رکھنا ہے جو ہم کر سکتے ہیں. ماسی بھی اگر اپنے بچوں کو سالگرہ میں لاتی تو اگلے سال وہ بھی اسی طرح کی سالگرہ سوچتے کہ سالگرہ ایسے ہوتی ہے. ابھی تو وہ کیک سے خوش ہو جاتے ہیں. ابھی تو وہ نہ سمجھیں. جب ان باتوں کو سمجھیں گے تو پھر انہیں کوئی فرق نہیں پڑے گا. نورین، خوشیاں ان لوازمات کی محتاج تھوڑی ہوتی ہیں. یہ سب آج کل کی خرافات اور فضول خرچی دکھاوا ہے جو شادی بیاہ اور دیگر تقریبات میں ہو رہا ہے. خوشی تو دل سے ہوتی ہے. ہم تم بچے ایک ساتھ مل کر باتیں کر کے کھا پی کر خوش ہیں، مطمئن ہیں. یہ اصل خوشی ہے. احمد کی باتیں سن کر نورین یہی سوچ رہی تھی کہ واقعی اس سے سمجھدار تو بطول ماسی ہے. یہ پیاری سی کہانی اپنے اختتام کو پہنچی. اللہ حافظ.